Sir, my name is Amit and I'm a student from Tata Institute of Social Sciences. सर मेरा सवाल यहाँ के उपस्थित जो सभी नॉन मुस्लिम भाई और प्रेक्षक हैं उनसे रिप्रेजेंट करता है। माना कि आपके अकॉर्डिंग अल्लाह जो है एक है और यहाँ उपस्थित सारे भाई जो है उनका अगर जन्म नॉन मुस्लिम में हुआ है तो एज ए सोशलाइजेशन के दौरान हमने जाना है कि हमारा धर्म जिसमें हम पैदा हुए वो बेस्ट है, तो अल्लाह ने फिर ऐसा हमारे साथ नाइंसाफी या फिर ऐसा उन लोगों के साथ नाइंसाफी क्यों की कि अदर धर्म में उनका जन्म हुआ है? वैसे आपका नाम क्या है? अमित। अमित भाई ने एक अच्छा सवाल किया है कि यहाँ अक्सर लोग गैर मुस्लिम खानदान में पैदा हुए, तो ये नाइंसाफी नहीं है कि मुसलमान मुस्लिम खानदान में पैदा हुए तो उनको इस्लाम धर्म मिला, हम गैर मुस्लिम खानदान में पैदा हुए हमें इस्लाम नहीं मिला, तो ये नाइंसाफी नहीं। और आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला से आखिरत में शिकायत कर सकते कि ये कैसा। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा है हर मुसलमान का फर्ज है कि वो गैरों तक अपना दीन फैलाए, हर मुसलमान का फर्ज है। इसलिए अल्लाह ताला फरमाते सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 110 में कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास ता'मुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, कि आप इंसानों में सबसे बेहतरीन उम्मा है क्योंकि आप लोगों को हक की तरफ बुलाते हैं और बुराई से रोकते हैं। हर मुसलमान का फर्ज है कि लोगों को हक की तरफ बुलाए, दीन की तरफ बुलाए। लेकिन मुसलमान दावत करे या ना करे, अल्लाह ताला फरमाते सूरह फुसिलत में सूरह नंबर 41 आयत नंबर 53 में 53 में अल्लाह ताला फरमाते कि सनूरीहिम आयातिना फिल आफाकी व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन अन्नहु हक। अल्लाह ताला लोगों को अपनी निशानियां दिखाएगा होराइजन्स में, ताकि हर दिल में, हर इंसान के दिल में ये साबित हो कि अल्लाह एक है। तो अल्लाह खुद फरमाते कुरान मजीद में कि हर इंसान के दिल में वो ये साबित कर देगा उसकी जिंदगी में कि खुदा एक है। लेकिन साबित करने के बाद वो इंसान सोचने लगेगा अगर मैं इस्लाम कबूल करूंगा तो माशरा क्या कहेंगी, अरे मेरे वालिदैन की जायदाद से मैं बेदखल हो जाऊंगा, अरे मुझे धंधे में मुश्किल होंगी, मेरे धंधे में नुकसान होगा। तो आखिरत के दिन पे अल्लाह ताला से आप ये नहीं कह सकेंगे कि आपने नाइंसाफी की। अल्लाह ताला खुद हर इंसान के दिल में ये डालेगा कि खुदा एक है। और आपके लिए तो ये भी बहाना नहीं है, आप इस मजमे में आ चुके हैं, मेरी जबान से सुन चुके हैं कि अल्लाह एक है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है। आपको आखिरत के दिन पे जरा भी शिकायत नहीं होना चाहिए अल्लाह से। अल्लाह ताला आपसे पूछेगा कि आप जब जाकिर भाई के लेक्चर के लिए गए, जाकिर ने साफ साबित कर दिया कि खुदा एक है, ना ही कुरान से, वेद से साबित किया, उपनिषद से साबित किया, बाइबल से साबित किया, फिर आपने क्यों नहीं एक अल्लाह में माने? तो आप क्या जवाब देंगे? बाकी गैर मुस्लिम को तो बाद में देख लेंगे, मैं आपके बारे में पूछता हूं कि आप खुदा को क्या जवाब देंगे आखिरत में? एक्चुअली सर आई एम नॉट बिलीविंग ऑन गॉड, मैं खुदा को नहीं मानता हूँ, क्योंकि इसका रीजन भी इस तरह से होता है। आए दौरान पूरे विश्व में हम ऐसे हादसे देखते हैं, अगर भगवान है तो बम अटैक या फिर बाढ़, ये सारे जैसे हादसे होते हैं, वहाँ बेगुनाह लोग, छोटे छोटे बच्चे तक की जान चली जाती है। अगर अल्लाह वाकई है तो फिर जो बेगुनाह होते वो लोग क्यों मरते, जो छोटे बच्चे होते उनका मृत्यु क्यों हो जाता है? भाई साहब का सवाल है कि वो खुदा में नहीं मानते, क्योंकि अगर खुदा है तो बेगुनाह की मौत क्यों होती, बच्चे लोग क्यों मारे जाते? आप ऐसा पूछ रहे हैं कि टीचर रहते तो बच्चे फेल क्यों होते? अरे जो बच्चे नहीं पढ़ते वो फेल होते। डॉक्टर है तो लोग क्यों मरते? क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते कुरान मजीद में कि हमने तुम्हारे औलाद, तुम्हारी बीवियां, तुम्हारी दौलत को एक फितना जैसे पैदा किया है। फितना है मतलब आपके लिए इम्तिहान है, एक इम्तिहान है कि अगर आपके बच्चे मरेंगे फिर भी आपको उस ईश्वर पे भरोसा है कहने। कोई भी बच्चा जब मरता है बॉम्ब ब्लास्ट से वो जहन्नम में थोड़ी जाता है,
بچہ مرا تو جنت میں جاتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا امتحان لے رہے, اس کے والدین کا امتحان لیتے. کیا بچے مرنے کے بعد پھر بھی آپ کو ایشور پہ بھروسہ ہے کیا نہیں؟ اور یہ جاننے کے لیے ایشور کے بارے میں آپ میری تقریر سنیے. کیا قرآن خدا کا کلام ہے؟ آپ وہ میری DVD دیکھیے, کیا قرآن خدا کا کلام ہے؟ انشاءاللہ اگر آپ کھلے ذہن سے یہ تقریر سنیں گے, انشاءاللہ آپ کو یقین ہوگا کہ خدا ایک ہے اور آخری کلام قرآن مجید ہے. انشاءاللہ. آخری سوال. سکھ دھرم میں پنرجنم مانا جاتا ہے, ہندو دھرم میں بھی پنرجنم مانا جاتا ہے, کیا اسلام دھرم اس کو مانتی ہے؟ میں پرتپال سنگھ سلیگوڑی سے آیا ہوں, آپ سے جگیاسا رکھتا ہوں. بھائی صاحب نے سوال پوچھا ہے کہ سکھ دھرم پنرجنم میں مانتا ہے, ہندو دھرم مانتا ہے, کیا اسلام دھرم مانتا ہے؟ بھائی صاحب آپ لیٹ آئے سر ادھر. نہیں, سوال آپ کے پہلے سیشن سے ہے کیا؟ آپ نے تقریر میں اس کا جواب دے دیا ہے, لیکن پھر بھی جگیاسا ہے. تو میں نے پورا جواب دیا. کس پوائنٹ پہ جگیاسا ہے آپ کو؟ کیا میں نے کہا پنر کا مطلب نیکسٹ, جنم مطلب برتھ, نیکسٹ برتھ. اسلام بھی اس میں مانتا ہے کہ اس دنیا کے بعد ہم نیکسٹ دنیا میں آئیں گے. یہ وید کہتا ہے, اس میں مجھے کوئی ڈاؤٹ نہیں, کوئی شک نہیں. لیکن یہ جو وجود میں آیا سمسکارا, اس کا ذکر وید میں نہیں ہے. یہ ہندو پنڈتوں نے کہا سمسکارا کے بارے میں, کیونکہ وہ یہ نہیں سمجھا سکتے تھے کہ لوگ کیوں غریب پیدا ہوتے, کیوں لاچار پیدا ہوتے, کیوں کنجنٹل ہارٹ سے. تو یہ نہیں پتا ہونے کی وجہ سے فلسفی وجود میں آئی. لیکن وید میں صرف لکھا ہے پنرجنم, جو قرآن میں لکھا ہے, سکھ دھرم میں لکھا ہے, کہ مجھے کوئی اعتراض نہیں. لیکن یہ ماننا کہ برتھ پھر ڈیتھ, پھر برتھ پھر ڈیتھ, پھر برتھ پھر ڈیتھ, یہ سائنٹیفکلی ممکن ہی نہیں ہے. I can give you another quotation why it's not possible. آپ سمجھ رہے نا؟ تو کس لاجک پہ آپ سنتوشٹ نہیں ہیں؟ میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جیسے سکھ دھرم میں یہ مانا جاتا ہے کہ کسی ویکتی کی مرتیو ہوئی ہے, وہ کہیں نہ کہیں پھر جنم لے گا, کیا اسلام اس کو مانتی ہے؟ نہیں, کہیں نہ کہیں نہیں, صرف ایک جگہ لیں گے, آخری نیکسٹ زندگی. اور یہی صحیح معنوں میں وید میں لکھا ہے, پنرجنم نیکسٹ زندگی. کہیں نہ کہیں یہاں پیدا ہوا ہے, امریکہ میں کریں گا, بلکہ کدھر بھی وید میں نہیں لکھا ہے. وید میں کہیں نہیں لکھا ہے, یہ پنڈتوں نے اپنی طرف سے پیش کیا ہے. پنرجنم جو قرآن میں ہے اور وید میں ہے, اس کے معنی نیکسٹ لائف, یہ ہم مانتے ہیں. لیکن کہیں نہ کہیں یہاں لیں گا نہیں, ایک ہی جگہ آخرت میں. اور کیونکہ سائنٹیفکلی یہ لوگ جو کہتے سمسکارا, کہ آپ اچھے کام کریں گے تو آپ سورگ میں جائیں گے, اچھے کام کریں گے تو اگلے جنم میں آپ انسان بنیں گے, برابر کہ نہیں؟ سورگ میں جائیں گے تو سورگ میں جائیں گے تو آنے کی ضرورت کیا پھر؟ سورگ میں رہنا اچھا نا, دھرتی پہ کیوں آئیں گے پھر؟ کچھ مطلب میں سورگ میں جا کے پھر واپس آتے. اگر سورگ میں جا کے انعام مل گیا تو یہاں واپس کیا آتے؟ اگر نرک میں گئے تو واپس یہاں زندگی میں آگے فائدہ کیا؟ اگر آپ کو سزا مل گئی تو یہاں پھر آپ آ کے کیوں کتا بلی بنتے؟ اگر آپ دیکھیں گے آج دنیا میں کرائم بڑھ رہا ہے کیا گھٹ رہا ہے؟ بڑھ رہا ہے. بڑھ رہا ہے, آپ مانتے نا؟ میں بھی مانتا ہوں. یہ جو فلسفی سمسکارا کی, اگر برے کام کرے گا انسان تو اگلے اس میں وہ بنے گا لیس, اچھے کام کرے گا تو بنے گا انسان. کرائم جب بڑھ رہی ہے, انسان کی تعداد بڑھ رہی ہے کیا گھٹ رہی ہے؟ میرے سمجھ سے تو گھٹنی چاہیے, لیکن نہیں گھٹ رہی ہے. اس کا مطلب لاجک غلط ہے نا آپ کی؟ جی ہاں, برابر. تو یہ لاجک ہے نا, آپ مان گئے تو قبول کرو. ابھی جو پنرجنم ہے وید میں, سکھزم میں, اسلام میں یکساں ہے. کیا اگلے بار جیئیں گے, ایک بار مریں گے, اگلی بار آپ کا حساب کتاب ہوئے گا, ڈے آف ججمنٹ. اور پھر آپ حساب کتاب کے حساب سے جیسے اپنے اعمال کیے, جیسے اپنے کرم کیے اس دنیا میں, اس طریقے سے آپ سورگ یا نرک میں جائیں گے. ہوپ ڈانسر کوشچن.